नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम दुनिया में आए हैं क्या सदा रहने के लिए, या हम हमेशा हमेश इस दुनिया में रहेंगे। किसी अच्छे इंसान ने और अच्छे बुज़ुर्ग ने कहा कि अगर आपको अपने शहर से दूसरे शहर में जाना है तो आप सबसे पहले क्या करेंगे कि स्टेशन जाएंगे और टिकट वगैरह लेंगे, और इसके बाद गाड़ी के इंतज़ार में वेटिंग रूम में बैठ जाएंगे। और जब आप वेटिंग रूम में बैठ जाएंगे तो जब ट्रेन आएगी तो उस पर सवार हो जाएंगे। जब ट्रेन आपकी स्टेशन पे आएगी तो उस पे आप सवार हो जाएंगे। तो इसी तरह से अल्लाह के वली, अल्लाह के नेक बंदे ने ये कहा कि इसी तरह से हम अपने अपने घरों में बैठे हुए हैं, जब ट्रेन आएगी मौत की तो उस पे सवार होके चले जाएंगे। कहाँ? कब्र में। तो ये जो दुनिया है, किसी अल्लाह के नेक बंदे ने कहा कि दुनिया में आया इंसान है सिर्फ मरने के लिए। अगर अल्लाह ने हमारे वजूद को बख्शा है, अगर अल्लाह ने हमें ज़िंदगी दी है, तो हमारी इस ज़िंदगी में मौत इंक्लूड है। हमें मरना एक ना एक दिन ज़रूर है। हम 100 साल भी अगर दुनिया में ज़िंदा रह लें तो हमें एक दिन मरना है। ऐसे भी नबी गुजरे जिनकी हज़ारों साल की उम्रें हुई, लेकिन एक वक्त आया कि इंसान दुनिया छोड़ के चला गया। तो एक अल्लाह के नेक बंदे का इंतकाल हुआ, और जब किसी का इंतकाल होता है तो उसके जो कराबतदार होते हैं, उसके जो घरवाले होते हैं या उसके दोस्त अहबाब होते हैं, तो उनके दरमियान से वो रुखसत हो जाता है, कब्र में पहुंच जाता है। तो उनके दोस्तों के दिलों में ये होता है कि पता नहीं, कुछ ऐसे अल्लाह के नेक बंदे होते हैं जो अपने दोस्त को हमा वक्त याद करते हैं कि हमारे दरमियान था, हमारे साथ खाता था, पीता था, चलता था, फिरता था, तो आज वो हमारे दरमियान नहीं। लेकिन ये जुस्तजू होती है, ये आरजू होती है कि कब्र के अंदर जो हमारा दोस्त गया है उसका हाल क्या है, वो इस कंडीशन में, किस कंडीशन में वो है, काश हमको पता चल जाए। तो ये बड़ी एक ख्वाहिश होती है, एक बड़ी तमन्ना होती है कि मरने वाले की ज़िंदगी जो वहाँ कब्र के अंदर शुरू हुई तो हम उससे बाखबर हो जाए, हमें कुछ पता चल जाए। तो ऐसे ही एक वाक़या पेश आया और देखा, उनके एक दोस्त ने ख्वाब देखा। वो भी नेक इंसान थे जिन्होंने ख्वाब देखा कि एक कब्र के अंदर मुनकर नकीर आए। तो जब घरवाले उसको दफन करके चले गए तो मुनकर नकीर आए, और मुनकर नकीर जब आए तो उठा के बैठाल दिया। जब उठा के बैठाल दिया तो उन्होंने सवालों की बौछार शुरू कर दी, सवालात कायम कर दिए कि मन रब का, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, मा कुन्तु तक़ूलु फ़ी शान हाज़र रजुल, इनके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है। तो ये तीनों सवाल, अब मुझे कुछ याद नहीं आ रहा। वो अल्लाह का नेक बंदा कह रहा है कि मुझे कुछ याद नहीं आ रहा। मैंने दुनिया में सवालात याद कर रखे थे, मैंने बहुत इबादत कर रखी थी, लेकिन मैंने मुनकर नकीर को देखा और देखने के बाद हमारे होश गुम हो गए, हम कुछ नहीं बोल पाए। तो जब हम कुछ बोल नहीं पाए तो हमने देखा कि कुछ ही लम्हे में कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कब्र आखिरत की सबसे पहली मंजिलों में से पहली मंजिल है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी फरमाते हैं कि कब्र जन्नत की क्यारी भी है, दोज़ख का गढ़ा भी है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कब्र की जो पहला मरहला है, अगर इस मरहले में हम कामयाब हो गए तो अल्लाह तबारक व तआला जन्नत की खिड़की को खोल देता है, और अगर इस मरहले में लटक गए, सवालों का जवाब ना दे सके, तो जहन्नम की खिड़की खोल दी जाती है। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें जहन्नम की खिड़की से जो गर्म हवाएं आएंगी उससे बचने की तौफीक अता फरमाए, और हमको अपने सवालात, उनके मुनकर नकीर के सवालात को जवाब देने में अल्लाह आसानी पैदा फरमाए। तो ये करीब था कि जहन्नम की खिड़की हमारे लिए खोल दी जाती। नकीरैन के जवाब ना देने पे हमारी बौखलाहट, हमारी हड़बड़ाहट, और हम परेशान हो गए, तो हम कोई भी सवाल का जवाब ना दे सके।
تو اب اس کے بعد ہوا یہ کہ میں نے دیکھا کہ چند لمحے میں پلک جھپکتے ہمارے اور منکر نکیر کے درمیان ایک بزرگ حائل ہو گئے. نورانی چہرہ، نورانی شکل، بڑے حسین و جمیل ایک بزرگ آ گئے. اور وہ آنے کے بعد انہوں نے ہماری طرف سے سوال ہم کو، ان کے سوالوں کا ہم کو جواب بتایا. ان کی مدد سے میں نے ان کے سوالوں کا جواب دے دیا. تو جب جواب دے دیا تو جنت کی کھڑکی ہمارے لیے کھول دی گئی. تو جب وہ بزرگ جانے لگے تو میں نے ان کے دامن کو مضبوطی سے پکڑ لیا. جب پکڑ لیا تو میں نے کہا کہ بھائی آپ ہیں کون آپ بندے ہیں؟ آپ کون نیک ایسے انسان ہیں جنہوں نے آ کر کے ہمارا کوئی گھر کا نہیں آیا، ہمارے پریوار خاندان کا نہیں آیا، جہاں پر ہمارا دنیا کا مال اور جو ہم نے دنیا کے ذرائع پیدا کیے تو جو ہم نے لوگوں سے دوستیاں کی تھی وہ لوگ ہمارے کام نہیں آئے. آپ ایسے ماحول میں آپ قبر کے اندر کیسے تشریف لائے اور آپ نے ہماری مدد فرمائی؟ آپ نے فرمایا بے شک میں تمہارا عمل ہوں، وہ عمل جو تم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک پڑھا کرتے تھے. تم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو تم درود پڑھتے تھے، میں تمہارا وہ عمل ہوں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عمل کو مجھے ایک انسانی شکل عطا فرمائی اور میں تمہارے درمیان سوالوں کا جواب دینے کے لیے میں آ گیا ہوں. تو میرے بھائی، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو زندگی دی ہے، یہ جو دنیا دی ہے، یہ عمل کرنے کے لیے دنیا کے اندر ہم کو بھیجا گیا ہے. ہم 1000 سال بھی دنیا کے اندر اگر زندہ رہ سکتے ہیں، 500 سال بھی ہم دنیا میں زندہ رہ سکتے ہیں، اللہ کی جتنی مرضی ہے ہم اتنے دن دنیا میں زندہ رہ سکتے ہیں. لیکن ایک آخری رزلٹ ہے، ایک آخری ٹرین ہے، ایک آخری سفر ہے جس کو قرآن کہتا ہے کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار چیز کو موت کا مزہ چکھنا ہے. ہمارے درمیان نہ جانے کتنے ایسے لوگ ہیں، اکثر جب ہمارا قبرستان جانا ہوتا ہے، کسی کی میت ہو جاتی ہے، کسی کا انتقال ہو جاتا ہے، تو ہم جاتے ہیں، دیکھتے ہیں قبرستان کے اندر لوگ قہقہا لگا رہے ہیں، ہنس رہے ہیں، ٹیلی فون پہ موبائل پہ بات کر رہے ہیں، ہنسی مذاق کر رہے ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خود اپنے کانوں سے میں نے سنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قبرستان میں جاؤ تو اپنی موت کو یاد کرو. جب تم قبرستان میں جاؤ تو تم جو ہے وہاں کے بزرگ جو لوگ انتقال کر گئے ہیں ان کے لیے دعائیں کرو، ان کے لیے مغفرت کرو. قبر ایک ایسی بھیانک جگہ ہے اور قبر ایک ایسی جنت کی کیاری کی جگہ ہے. قبر ایک ایسا دوزخ کا گڑھا بھی ہے جو ہمیں دوزخ کی طرف لے جاتا ہے، اور ایک قبر سے ایک ایسی منزل شروع ہوتی ہے جو ہم کو جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام کا راستہ طے کراتی ہے. تو ہمیں یہ چاہیے، ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ نہ جانے کتنے لوگ دنیا کے اندر آئے، نہ جانے کتنے لوگ آئیں گے، لیکن آج ہمارا انتقال ہوگا. ہمارے ساتھ نہ ہمارا مال جائے گا، نہ ہماری دولت جائے گی، نہ ہمارا کاروبار جائے گا، نہ ہمارے دنیا کے جو ہم نے گنرز اور جو چیزیں تمام لگا رکھی ہیں وہ کوئی چیز ہمارے ساتھ نہیں جائے گی. اگر جائے گا تو ہمارے ساتھ ہماری زندگی میں جو ہم نے عمل کیا ہے وہ ہمارے ساتھ جائے گا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.